आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, सबको सलाम। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से अपनी सेहतमंद ज़िंदगी घरों में गुजार रहे होंगे अपने साथ, घर सब वालों के साथ, और उसके साथ साथ आप सब लोगों को ईद की भी बहुत बहुत मुबारकियाँ हों। साथियों, ईद के दिन से लेकर आज तक, बल्कि ईद से एक दिन पहले से लेकर अजीब किस्म की बातें शुरू हो गई हैं। कभी चीफ जस्टिस के अजीज़ों की बातें लीक हो रही हैं, कभी किसी और बात। ये शुरू से ये सिलसिला जो शुरू हुआ है, आखिर ये थम लेने का नाम नहीं ले रहा। कोई थमने की भी कोई इनकी एंड भी होगी या नहीं। किसी इदारे की सियासतदानों से लेकर जजों तक बात पहुंच गई, और जज भी सुप्रीम कोर्ट का जज, सुप्रीम कोर्ट के जजों तक ये बात आके पहुंच गई है कि कभी उनके रिश्तेदारों की बात, कभी उनको, मतलब कि अवाम को ऐसे इंतशार में फैला दिया है, लोगों को इतना इन्होंने कंजक्शन में डाल दिया है। वो पहले अपने घर बार को चलाने के लिए इतने परेशान हैं कि उनको कोई, यानी रोजी रोटी के लिए दिन रात मेहनत करने के बाद भी वो अपना घर का खर्चा पूरा नहीं कर रहे हैं। वो उन टेंशनों में जुदा थे। मगर ज़ाहिर है, पाकिस्तान में रहने वाले लोग हैं, पाकिस्तान की अवामें और गैर अवामें, उनको अपने घर बार के साथ साथ मुल्क की भी सोचनी पड़ती है, मुल्क के हालात भी का भी ख्याल रखते हैं हर तरफ। बात यह है कि आखिर ये जो पावरफुल जो इदारे हैं हमारे, जो इस मुल्क को चलाते हैं, वो अभी तक सोए क्यों हैं? बकौल किसी सियासतदानों के, वो सतू पी के जो सो रहे हैं, आखिर उनकी नींद कोई बेदार भी हो गई या नहीं? क्योंकि आप लोगों को पता है कि मेरा व्लॉग जो होता है, मैं किसी की ज़ाती यानी ज़ाती हैसियत पे, पर्सनैलिटी पे मैं वो नहीं करता अटैक। ये हमारा काम नहीं है। हर बंदा अपने अमालों का बारगाह इलाही में ज़रूर जवाबदार है। अगर इधर उनकी थोड़ा बहुत उनको रस्सी ढीली हो रही है तो कोई मसला नहीं है। ये रस्सी आखिर क्लोज़ होगी, और फिर पकड़ जब अल्लाह मियाँ की होती है तो वो बहुत बहुत इतनी तो सख्त होती है कि कोई बंदा संभल नहीं सकता। किसी को जुर्रत नहीं है, अगर कोई समझ रहा है कि मैं अल्लाह मियाँ की पकड़ से बच जाऊंगा। ये उनका दीन, ईमान, धर्म है, अपना है। तो मेरा एक सिलसिला रहा है कि मैं ज़ाती अना पे और ज़ाती किसी पर्सनैलिटी पे हुट करने के बजाय कि हम उन चीज़ों को निशानदेही करते हैं। और ये सोशल मीडिया का भी यही काम है कि हम निशानदेही करें कि ये चीज़ें सही हो रही हैं, ये चीज़ें गलत हो रही हैं। अगर गलत हो रही हैं तो उनका हल क्या है, सही हो रही हैं तो उनको सराहा जाए। मगर हमने इस गवर्नमेंट में जहाँ तक देखा है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं तारीफ़ जोगी जिसकी को सराहा जाए कि ये काम बहुत अच्छा हो गया जी। शुरू से महंगाई के आपने देखा कि इतने तूफ़ान आए कि जो पूरी ज़िंदगी में जो बड़े-बड़े लोग थे, वो बेचारे भी उम्र रसीदा बताते हैं कि जी, पाकिस्तान की सियासत में हमने ऐसे दिन नहीं देखे कि इतनी महंगाई जल्दी-जल्दी ऊपर आ गई हो। इस दफ़ा ईद पे लोगों ने रो-रो के लोगों को बताया कि जी, हमारे पास घर सेवियाँ करने के पैसे नहीं हैं। कोई चीज़ घर की सामान लेने के लिए पैसे नहीं हैं। घर में बच्चों को बता के जाते हैं कि जी, आप लोगों के लिए ये ले आएँगे। ज़ाहिर है, बच्चे छोटे-छोटे माँ-बाप को फ़रमाइशें करते हैं, बाबा मुझे सूट चाहिए, मुझे जूती चाहिए, चप्पल चाहिए। मगर हालात ऐसे हैं कि बहुत बहुत तकलीफ़दा हैं। फिर वो जब बाहर निकलते हैं बाज़ारों में, उनके पास खरीदने के लिए तो कुछ होता नहीं। पैसा तो होता नहीं उनके लिए खरीदने के लिए। फिर बेचारे घूम-घूम के, रो-रो के, फिर जब को घर को आते हैं, वो फिर घर वाले जब हालात देखते हैं, तो वही आके रो के बताते हैं कि हम बच्चों को क्या बोलें कि हमारे पास पैसा नहीं है आप लोगों को लिए कोई चीज़ लेके देने के लिए। यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। अब बताओ, इस हालात में हम क्या गवर्नमेंट की तारीफ़ करें? यही बोलेंगे ना कि गवर्नमेंट ने यहाँ तक पहुँचा दिया। कोई एक बंदा मिडल तबके से लेकर पिरामिड तक, बड़े लोगों की तो बड़ी शान है, उनकी तो कोई बात कर ही नहीं सकता। उनको तो पता ही नहीं बेचारों को कितने हमारे अकाउंट्स हैं, कितने हमारे पैसे हैं, कहाँ-कहाँ हमारे पैसे रखे हुए हैं, पता ही नहीं उनको। गवर्नमेंट से तो छुपा रहे हैं, इदारों से छुपा रहे हैं, मगर एक चीज़ है जिनको पता है सारा, वो ऊपर वाली ज़ात है। हालाँकि इसमें गरीब लोगों का हक है। अगर वो भी अपने अवाम को सँभालें, अपनी अवाम को दें, गरीब लोगों को, तो शायद गुर्बत ख़त्म हो जाए।
مولا امیر علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جس بندے کے پاس اگر کوئی پیسے زیادہ ہیں، اللہ میں نے زیادہ رزق دیا ہے، تو اس میں غربا کا حصہ ہے، نہیں دے رہا تو وہ غریبوں کا حق کھا رہا ہے، اور یہ تو چل رہا ہے۔ زکوٰۃ دینے کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ بڑے لوگوں کو تو پہلے معاف ہو جاتے ہیں بینکوں میں، ان کو بہت ساری آسانیاں اتنا پیدا کر دیتے ہیں خود بینک افسران کہ وہ زکوٰۃ دیتے نہیں، دیتے ہیں مگر نام تھوڑا بہت بس ایسے، تاکہ بتایا جائے کہ جی ہم نے دیا۔ ٹیکس دینے کا نام نہیں ہے، ٹیکس کا گورنمنٹ نے ایک نے آ کے نظام تھوڑا بہت سیدھا کیا، تو مگر وہ حکومت کسی کو اچھی لگی نہیں، ذاتی انا کی خاطر تھوڑا بہت اگر حکومت پاؤں پہ کھڑی ہو رہی تھی، کافی مسائل حل ہو چکے تھے، خارجہ پالیسی A1 ہماری بہترین بن چکی تھی، تمام ممالک کو ہم اکٹھا کر رہے تھے اور سارے ممالک ہمارا ساتھ دے رہے تھے، چین سے لے کر ایران تک، ایران سے لے کر سعودیہ تک، ایسے ایسے ماشاءاللہ پروگرام بن چکے تھے کہ جو ملک ایک دوسرے سے بات کرنے کے لائق نہیں تھے، وہ اپنے ملکوں میں باقاعدہ طور پہ ایمبیسیڈر بھیج رہے تھے، اپنے سفارت خانہ کھول رہے تھے۔ مگر یہ چیزیں بھی اچھی لگنی چاہیے، مگر کیوں نہیں لگتی؟ کیا ان کے ذاتی مسائل ہوتے ہیں، کیا ان کی انائیں ہوتی ہیں، کیا ان کے مفاد ہوتے ہیں، کوئی سمجھ میں آتا نہیں، ہیں سب کے اپنے مفاد، کوئی ملک کا سوچ نہیں رہا۔ اگر ملک کا سوچتے تو اس حالات تک ہم نہیں پہنچتے۔ اب یار اتنی گندی گندی یہ باتیں یہاں تک پہنچ چکی ہیں کہ جی یہ چیف جسٹس کی ساس ہے، یہ اس کی سالی ہے، اس نے یہ باتیں کی ہیں، یہ ریکارڈنگ آ گئی، طوفان مچ گیا۔ بھائی آخر اگر کوئی پھر دوسرا طوفان کہ جی ثاقب نثار نے وکیل سے بات کیوں کی؟ اب جج وکیل سے بات نہیں کرے گا تو کس سے بات کرے گا؟ جیسے ابھی پبلک میں آ کے بیٹھتے ہیں لوگ، تو یہ صحیح ہے، سیاسی پبلک میں سیاسی یعنی گیدرنگ ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے، ہر قسم کے اس میں سیاستدان بیٹھے ہیں، اس پارلیمنٹ میں آ کے چیف جسٹس سیکنڈ جو بننے والا ہے وہ آ کے اگر بیٹھ رہا ہے تو وہ سب کو اچھا لگ رہا ہے، سیاسی باتیں ہو رہی ہیں، ججز کے خلاف ٹاکس ہو رہی ہیں، تو وہ سب کو اچھا لگ رہا ہے۔ مگر ایک چیف جسٹس نے، وہ بھی ایکس ہے، اگر اس نے بات کی کسی وکیل سے تو اس کا بھی بنڈورا باکس کھل گیا کہ جی چیف جسٹس نے وکیل سے بات کی کیوں؟ سالی ہے چیف جسٹس کی، اس نے فلم بندے سے بات کی۔ ابھی یہ کوئی ایشو ہیں؟ ان ایشو پہ دھیان دینے والی کوئی بات آپ کو نظر آ رہی ہے بھائی؟ اور ایسے ایشوز پہ ٹائم خراب کرنا، خامخواہ لوگوں کو آپس میں لڑانا، خامخواہ کسی ایک بندے کو ٹارگٹ کرنا، یہ بھی کوئی اخلاقیات کا کوئی سبق دیتا ہے؟ کوئی ویسا بندہ اخلاقیات میں ہے؟ ایسی چیزوں کے اوپر بحث کی جا سکتی ہے؟ پورا سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے، اور بھائی غریبوں کو آٹا لینے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک وقت کا آدمی کھانا کھا رہے ہیں تو ایک وقت کا کھانا نہیں کھا رہے، یہاں تک کنڈیشن پہنچ چکی ہے۔ رمضان شریف میں آپ کو پتہ ہے لوگوں نے کیسے سحری کی، کیسے افطاری کی؟ یار پانی پی کے لوگوں نے بھی سحری کی ہے، ایسے ہی 2-4 کھجوریں کھا کے، بغیر سالن کے روٹی کھا کے۔ ادھر بھی توجہ دو، یہ توجہ دینے والی باتیں یہ ہیں۔ ایک گھر کے 7-7 8-8 بندے خودکشیاں کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ ادھر بھی توجہ دی ہے کبھی؟ لوگ اپنی زندگی کو اگر ختم کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ختم کر رہے ہیں، ادھر توجہ دینے والی بات یہ ہے، یا کہ کسی بندے نے کسی سے بات کیوں کر دی اس پہ ایشو چلا جائے؟ یہ ہے۔ بہت افسوس کی باتیں ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، مگر میں اتنا کہوں گا کہ جی پلیز، جو ابھی وقت آ گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو میں خصوصاً ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا کہ ابھی آپ انتظار نہیں کریں، ابھی کچھ نہیں سوچیں، اب آپ کیونکہ آپ کے ہاتھوں میں ملک ہے، جیسے آپ ماشاءاللہ سے سرحدوں پہ خیال کرتے ہیں اور ہم سکون کا نیند سوتے ہیں کہ جی ہمارے ماشاءاللہ فوجی جوان ہیں جو ہمیں ہماری تحفظ کے لیے، اپنی جان کا نذرانہ دینے کے لیے باقاعدہ طور پہ اس ملک کا خیر مانگ رہے ہیں، وہ کھڑے ہیں سرحدوں پہ، پہرا دے رہے ہیں،
تو اسی طریقے سے ابھی ہمیں جیسے سکون کی آپ نیند دیتے ہیں تو ہماری زندگی بھی سکون کی بنائیں. اب ہماری زندگی ایسی بن چکی ہے، یہ باتیں سن سن کے سیاسی اتنا یعنی ماحول گندا ہو چکا ہے کہ کوئی لوگ کوئی فیصلہ کرنے یعنی اتنا تو ذہنی طور پہ انہوں نے مریض بنا دیا ہے کہ آدمی کو کوئی فیصلہ کرنے کی سوچ ہی نہیں ہے کہ ہم کریں تو کریں کیا. بہرحال مجھے امید ہے کہ میرا ولاگس آپ لوگوں کو پسند آئے گا. سیکنڈ ولاگ کے ساتھ آپ کے جلد حاضر ہوں گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.